अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग के अंदर इंतहाई दो अहम तरीन खबरें हैं जिसके ऊपर आज के व्लॉग के अंदर डिस्कस की जाएगी। एक तो ये खबर थी कि मुबारक सानी जो केस है जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट को पैराग्राफ 3 जो है वो हज़फ करना पड़े, तो मुबारक सानी बेसिकली केस किया था। उसके अंदर काजी फायज ईसा से क्या गलती हुई थी कि पूरे पाकिस्तान के अंदर लोग सड़कों का रुख करना शुरू हो गए थे, एहतजाज और रैलियां जो वो निकलना शुरू हो गई थी, हालांकि बड़े लेवल के ऊपर हंगामों का जो है वो खतरा था। तो ये मामला क्या है, ये आज आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। और जो दूसरी खबर है वो अली मीन गंडापुर से रिलेटेड है और इसको जो ब्रेक किया है अंसार वासी ने, एक बड़ी खबर जो है वो ब्रेक की है। आप कह सकते हैं कि इनसाइड स्टोरी जो है वो पब्लिक के सामने लेके आए, जिसके मुताबिक अली मीन गंडापुर ने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के सामने अपनी क्या मजबूरी रखी और शहबाज शरीफ ने अली मीन गंडापुर को शाबाश दी, उनको इसके ऊपर जो है वो उनको सराहा। ये क्या मामला है और असल में जो पब्लिक के सामने जो एक चेहरा आ रहा है अली मीन गंडापुर का, हकीकत के अंदर वो चीज जो वो ये खबर जो है उसकी तरदीद करती है। तो क्या कुछ तफसीलात है ये आज के व्लॉग के अंदर हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बराबर पहुंचती रहे। तो नाज़रीन, पहले सुप्रीम कोर्ट के मामले को पहले देख लेते हैं, उसके ऊपर बात कर लेते हैं कि बेसिकली मुबारक सानी का जो केस है वो क्या था और उसके अंदर जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा हैं उनसे क्या गलती हुई थी। तो शॉर्ट के अंदर अगर आपको बताएं तो 2019 के अंदर मुबारक सानी नामी एक शख्स है। मुबारक सानी जो है ये एक बेसिकली कादियानी है। उसने अपने मजहब के प्रचार के लिए, उसके पास लिटरेचर था वो पब्लिक कर रहा था, लोगों में तकसीम कर रहा था, तो उसको गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करके उसके ऊपर जो मुकदमा बनाया गया 2019 को उसने वो लिटरेचर जो है वो तकसीम किया था और 2023 के अंदर उसके ऊपर जो वो इसके ऊपर मुकदमा बनता है और फिर 13 माह तक ये जेल के अंदर रहता है। और पहले तो ट्रायल कोर्ट ने इसको सजा सुनाई थी, फिर ट्रायल कोर्ट की सजा को हाई कोर्ट ने जो वो बरकरार रखा और फिर मुबारक सानी केस को सुप्रीम कोर्ट के अंदर लाया गया। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब ये मामला पहुंचा तो मुबारक सानी जो कि कादियानी है, उसका मौक़िफ़ या उसका आर्गूमेंट ये था कि चूंकि ये जो कानून है जिसके मुताबिक जो है वो इनको सजा दी गई वो पंजाब का कानून है, पंजाब के अंदर नाफिज़ अमल है और पंजाब के अंदर वो कानून बनता है 2021 को, यानी कि इस शख्स की गिरफ्तारी होती है या फिर इसने जो मतलब जुर्म किया है ना, जो नशरो इशात कर रहा था कादियानियों के लिटरेचर की, तो ये 2019 की यानी कि जो वाकया हुआ ये 2019 का इसके आर्गूमेंट के मुताबिक, और इसके मुकदमा जो बनाया गया 2023 में है और जो नया कानून आया था जिसके मुताबिक ये लिटरेचर जो है वो शेयर करना, पब्लिक करना, लोगों तक पहुंचाना, तकसीम करना, ये जुर्म है, ये 2021 के अंदर हुआ। तो इस शख्स के मुताबिक मामला ये है कि इसकी जो सजा नए कानून के मुताबिक बनती है वो 6 माह है और ये पिछले 13 माह से जेल के अंदर है, तो लिहाजा इसको बरी किया जाए। तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने चूंकि इस शख्स को बरी कर दिया था, तो यहां तक तो मामला ठीक है कि सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि ये 13 माह से कैद है। कानून जो आइन के अंदर है पंजाब के अंदर जो लागू होता है उसके मुताबिक 6 माह जो वो कैद है, तो इसको बरी कर दिया गया था। लेकिन फिर इसके अंदर जो कुछ पैराग्राफ से इसके फैसले के अंदर, जिसके अंदर आर्टिकल 20 की जो है वो तशरीह की गई और फिर आर्टिकल 297B की जो है वो तशरीह जो है वो की गई, तो उसके अंदर कुछ जो है वो इन्होंने ऐसे जो पैराग्राफ जो है वो चीफ जस्टिस और उनके 2 रुकनी जो बेंच था उसकी जानब से जो लिखे गए उनके ऊपर एतराज उठना शुरू हो गया। एक तो आर्टिकल 20 है उसका ये हवाला दिया गया जिसके मुताबिक यह है कि कोई भी पाकिस्तान के अंदर जो भी शहरी है पाकिस्तान का, चाहे वो किसी भी मजहब से उसका तल्लक है, तो वो अपने दीन की नशरो इशात जो है वो कर सकता है, ये चीज कही गई। और साथ में जो घर के अंदर चार दीवारी के अंदर जो है अपने दीन की जो तशरीह है इसको जो है वो वैलिड करार दिया गया। तो इसके ऊपर जो है वो फौरी तौर पर पंजाब गवर्नमेंट ने एक नजर सानी अपील जो है वो दायर की थी, जिसकी वजह से फौरी तौर पर एक पैराग्राफ को हटा दिया गया था। लेकिन बेसिकली ये 3 पैराग्राफ थे और फिर ये हुआ कि मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के बाद, इस फैसले के बाद जो है पूरे मुल्क के अंदर जो है वो ये फैलना शुरू हो गया था। खतरात थे कि इसके ऊपर हंगामा आराई होगी, ज़ाहिर एक मजहबी मामला है और यहाँ पे इशू ये है बेसिकली कि आईन पाकिस्तान तो ये कहता है कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी मजहब है वो अपने दीन का प्रचार कर सकते हैं, लेकिन कादियानियों के ऊपर बैन है ये चीज। कादियानियों को इसकी इजाजत इसलिए आईन पाकिस्तान नहीं दे रहा क्योंकि कादियानी अपने आप को मुस्लिम डिक्लेयर करते हैं और आईन पाकिस्तान कादियानियों को गैर मुस्लिम यानी कि काफिर जो वो डिक्लेयर करता है। और कादियानियों का मसला ये है
یہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، مسلمان کہلواتے ہوئے اسلام کی جو تعلیمات ہیں ان کے اندر جو وہ یہ خلل پیدا کرتے ہیں، ان کو تبدیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر یہ قرآن ہے، قرآن پاک کو بھی جو ہے وہ یہ اپنی طرف سے اس کا ٹرانسلیشن کرتے ہیں، اپنی طرف سے چیزیں جو وہ اس کے اندر گھڑ کے دین کا جو بیسک جو چیز ہے اس کے اندر جو وہ یہ تبدیلی لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ آئین پاکستان ان کو کہتا ہے، اور پاکستان کے جتنے بھی مذاہب ہیں وہ ان کو یہی کہتے ہیں کہ اگر آپ اپنے آپ کو مسلمان جو وہ ڈکلیئر نہیں کرتے، آپ اپنے آپ کو کافر کہتے ہوئے اپنے دین کی اشاعت کریں تو الگ چیز ہے، لیکن آپ مسلمان کہتے ہوئے خود آپ مسلمان نہیں ہیں اور اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتے ہوئے آپ دین کے اندر جو وہ تبدیلیاں لانے کی کوشش کریں تو یہ قانوناً جرم ہے۔ اور اس طرح ان کو قادیانیوں کو آئین پاکستان نے جو ہے وہ کسی طور پر بھی اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنے، اپنے دین کی نشر و اشاعت کرنے یا پھر اپنے دین کے حوالے سے مراکز قائم کرنے کی اوپر جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ پابندی لگا رکھی ہے۔ تو بیسکلی یہ چیزیں تھی جس کے اوپر سپریم کورٹ نے ایک بار پھر سے جو ہے وہ ریویو کیا، اور ریویو کرنے کے بعد جب علماء کرام کو سنا تو ان تینوں کے تینوں پیراگراف کو اپنے فیصلے سے نکال دیا۔ اب فیصلہ صرف یہی رہا ہے کہ وہ شخص جس نے لٹریچر تقسیم کیا تھا اس کو سزا ہوئی، اس سے اپنی سزا پوری کی، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ اس کو ریلیز کیا گیا۔ تو بیسکلی یہ جو وہ مبارک ثانی کیس تھا جس کو شارٹلی جو ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اب آتے ہیں دوسرا جو اہم مدعا ہے وہ یہ ہے کہ آج انصار عباسی صاحب نے اپنے ولاگ کے اندر ایک بڑی تہلکہ خیز جو ہے وہ انکشاف کیا ہے، خبر سامنے لائی ہے۔ وہ یہ ہے کہ چونکہ آپ کو پتا ہے کہ علی امین گنڈا پور کی جو پرسنالٹی ہے وہ یہ ہے کہ وہ پبلک کے اندر آتے ہیں، کافی ہائپر ہوتے ہیں، غصے کے اندر ہوتے ہیں، اور بڑی تگڑی قسم کی جو وہ گفتگو کرتے ہیں، تقریر کے اندر وہ بڑے ایکسپرٹ ہیں، لیکن ٹیکنیکلی وہ پریکٹیکلی وہ کام نہیں کر رہے۔ ابھی جیسے وہ بڑکیں لگا رہے تھے نا کہ ہم نے اسلام آباد جانا ہے، اسلام آباد سے اٹھنا نہیں ہے، جس جگہ کا ہم نے کہہ دیا وہاں پر ہی ہم جلسہ کریں گے، اور اگر جلسہ کرنے نہ دیا گیا تو میں اپنا نام بدل دوں گا یا پھر میں جو وہ سیاست سے دستبردار ہو جاؤں گا، سیاست چھوڑ دوں گا۔ انصار عباسی کے مطابق SIFC کے جو اجلاس ہوتے رہے ہیں ان کے اندر چاروں صوبوں کے ظاہر وزراء وہاں پہ موجود ہوتے تھے، اور وہاں پہ علی امین گنڈا پور کی جو باتیں ہوتی تھی وہ پرو پاکستانی ہوتی تھی۔ وہاں پہ علی امین گنڈا پور جو وہ شرکاء کے سامنے پاکستان کے وسیع تر مفاد کے اندر بڑی اچھی چیزیں جو وہ لے کے جاتے تھے، وہاں پہ جو ایسی باتیں کرتے تھے۔ تو اس کے اوپر پرائم منسٹر شہباز شریف نے ان کو مخاطب کیا اور ہنستے ہوئے یہ کہا کہ آپ مجھے یہ بتائیں، یہاں پہ تو آپ بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں لیکن یہاں سے آپ باہر نکلتے ہیں تو ایک دم سے آپ کا لب و لہجہ ہی تبدیل ہو جاتا ہے، تو یہ کیا مواجرہ ہے؟ تو اس کے اوپر علی امین گنڈا پور صاحب مسکراتے ہیں اور مسکرا کر یہ کہتے ہیں معاملہ یہ ہے کہ جو باہر کا جو میرا سیاسی چہرہ ہے وہ میری مجبوری ہے، یعنی کہ وہ اپنی مجبوری دکھا رہے ہیں پرائم منسٹر شہباز شریف کو کہ ظاہر ہے تحریک انصاف کے، اور تحریک انصاف کے اندر جو بھی ہوتا ہے وہ جب تک تڑیاں نہ لگائے نا، یا پھر وہ بڑی بڑی باتیں نہ کرے، تگڑے قسم کے دعوے نہ کرے، لوگوں کو سڑکوں کے اوپر گھسیٹنے کی باتیں نہ کرے، تو عمران خان کو وہ شخص پسند ہی نہیں آتا ہوتا۔ اور ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ظاہر علی امین گنڈا پور صاحب کافی سمجھدار ہیں اور عمران خان صاحب کے کافی قریب بھی رہ چکے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ آج وزیر اعلیٰ کے بھی گئے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو باہر کا میرا چہرہ ہے نا، وہ جو پبلک کے سامنے ایک سیاسی میرا چہرہ امیج بنا ہوا ہے تو وہ میری مجبوری ہے، یعنی کہ اس کے بنا میرا معاملات جو ہے وہ چل نہیں سکتے۔ تو اس کے اوپر پرائم منسٹر بھی مسکرا دیے۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ کو دکھایا جا رہا ہے، جو ہاتھی کے دانت دکھانے گئے وہ اور ہیں اور کھانے کے دانت جو ہے وہ الگ ہیں۔ تو یہی میں کہنا چاہ رہا تھا، کیونکہ ابھی علی امین گنڈا پور کے اوپر الزام لگ رہے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں، انہوں نے ہی جو ہے وہ عمران خان سے یہ جو ترنول کا جلسہ تھا اس کو تبدیل کروایا۔ اب نئی ڈیٹ سامنے آ گئی ہے، اور جب نئی ڈیٹ آ جائے گی تو اس کے اوپر بھی میرے خیال میں ایک مزید جو وہ نئی ڈیٹ جو وہ تحریک انصاف دے دے گی۔ تو یہ تمام چیزیں جو ابھی ہو رہی ہیں تو تحریک انصاف کے جو لیڈرز ہیں، بات بتانے کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جو لیڈرز ہیں یہ پبلک کے اندر آ کے جو باتیں کرتے ہیں یا پھر تحریک انصاف کے لوگوں کو خوش کرنے یا پھر مطمئن کرنے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، پریکٹیکلی وہ کام کر نہیں رہے ہوتے، جو زبان سے کہہ رہے ہیں اس کے اوپر عمل نہیں کر رہے۔ اور دوسری جانب انہوں نے چاہے اسٹیبلشمنٹ ہے، دوسری جو دیگر جماعتیں ان کے ساتھ انہوں نے بڑے اچھے قسم کے تعلقات جو وہ استوار کیے ہوئے ہیں۔ اور یہ علی امین گنڈا پور صاحب جب پبلک کے اندر آتے ہیں، میڈیا کے سامنے آتے ہیں تو تہلکہ مچا دیتے ہیں، اپنی وہ جوشیلی تقریر، دوسروں کو پچھاڑ دینا اور تقریر کے اندر حریفوں کو تگڑے قسم کا رگڑا لگا دینا۔